अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है सुमैर और आप देख रहे हैं सभी सुमैर यूट्यूब चैनल। तो टाइटल देखकर आपको अंदाजा तो हो ही गया होगा कि आज हम किस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं। तो टॉपिक की तरफ जाने से पहले मैं आपको ये बात क्लियर करता चलूं कि आज जिन एक्ट्रेस के बारे में मैं बात करने जा रहा हूं, मैं उनकी जाती जिंदगी के बारे में कोई बात नहीं करूंगा और ना ही मैं उनके उस लिबास के बारे में बात करूंगा जो वो अपने घर में पहनती हैं या फिर अपने किसी अजीजो कारिब के इवेंट्स पर पहनती हैं। मैं उनके उस लिबास के बारे में बात करने जा रहा हूं जो वो फोटोशूट्स में पहनती हैं, ड्रामास में पहनती हैं, किसी फिल्म में पहनती हैं या फिर किसी अवार्ड शो में पहनती हैं। मतलब कि उन चीजों में जो खास तौर पर पब्लिक के लिए बनाई जाती हैं और जिन्हें आम लोग देखने के बाद, स्पेशली लड़कियां देखने के बाद इंस्पायर होती हैं। और मैं सिर्फ उन अदाकाराओं के बारे में बात करने जा रहा हूं जिनका ताल्लुक एक अच्छे और शरीफ घराने से था और जब वो आई शोबिज में तब वो बहुत अच्छे और सोबर कपड़े पहना करती थी। लेकिन अफसोस, जैसे जैसे फेम और पैसा मिलता गया वैसे वैसे उनके कपड़े छोटे होते गए। तो आज मैं ऐसी 5 अदाकाराओं के बारे में बात करने जा रहा हूं, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा क्योंकि वीडियो में आपको बहुत सारी हैरानकुन चीजें देखने को मिलेंगी। तो नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर क्लिक करना हरगिज मत भूलिएगा। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। आयशा उमर जब 1.5 साल की थी तब इनके वालिद की डेथ हो गई और इनका भाई भी बहुत छोटा था। तब इनकी वालिदा ने यह फैसला किया कि हम ये शहर बदलकर एक नई जिंदगी का आगाज करते हैं। लेकिन उन पर बहुत गुर्बत थी और कोई सपोर्ट करने वाला भी नहीं था। उनकी वालिदा ने उनको अच्छे स्कूल में पढ़ाया लेकिन फीस अदा करने के लिए उनके पास पैसे नहीं हुआ करते थे, इसलिए आयशा उमर स्कॉलरशिप पर पढ़ी। यहां तक कि उनके पास यूनिफॉर्म और किताबों के लिए भी पैसे नहीं हुआ करते थे, इसलिए उनकी वालिदा ने वैन चलाकर अपने बच्चों को पाला। कि यूनिफॉर्म और बुक्स और ये चीजें भी अफोर्ड करना मुश्किल होता था। कैसे बहुत मुश्किल होता था। अम्मी ने एक वैन ली और बच्चों को स्कूल से पिक एंड ड्रॉप भी करती थी, टीच भी करती थी। पढ़ाई मुकम्मल करके आयशा उमर ने जब मॉडलिंग स्टार्ट की तो उनकी वालिदा उनसे बहुत नाराज हुई और उन्होंने आयशा उमर से कहा कि मैंने सारी जिंदगी शराफत में गुजार कर और मेहनत कर कर तुम लोगों को इसलिए नहीं पाला कि तुम बड़ी होकर ये काम कर सको। तो उन्होंने कहा बेटा मैंने आपको इसलिए ग्रामर स्कूल में नहीं इतनी मेहनत से पढ़ाया कि आप ये करें। लेकिन जब पैसा और शोहरत आने लगी और इसी वजह से जब उनकी वालिदा को भी इज्जत मिलने लगी तो उन्होंने भी हथियार डाल दिए। लेकिन फिर आयशा को क्या हुआ कि वो इतनी खुल गई। जैसा कि आप सब जानते हैं कि इंडस्ट्री की बोल्ड तरीन अदाकाराओं में से आयशा उमर एक है और वो अपने काम से ज्यादा अपनी बेहुदा ड्रेसिंग की वजह से मशहूर रहती हैं। हर अवार्ड शो में आयशा उमर से ज्यादा बेहुदा लिबास किसी का नहीं होता, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है नीलम मुनीर बताती हैं कि उनका ताल्लुक एक सख्त पठान फैमिली से है और उनके वालिद पुख्तून जमींदार थे। उनका खानदान इतना सख्त है कि आज तक उनकी बहनों को किसी ने नहीं देखा। वो कहती हैं कि यहां तक कि मेरी बहन की शादी थी तो मेरी बहनों ने सख्ती से मुझे मना किया कि हमारी कोई भी तस्वीर सोशल मीडिया पर हरगिज ना लगाना। इनफैक्ट जब मेरी बहन की शादी थी तो कहने के कि हमारी पिक्चर्स नहीं लगाना, बिल्कुल हमें सोशल मीडिया पे नहीं जाना है। जब नीलम 3 साल की थी तो उनके वालिद की डेथ हो गई और इनकी वालिदा भी बहुत सख्त थी क्योंकि ये 4 बहनें थी, ना सर पर वालिद था ना कोई भाई। तो वालिदा को इस मुआशरे का बहुत डर था जिसकी वजह से वो नीलम को और 4 बहनों को कहीं आने जाने नहीं देती थी। जब नीलम थोड़ी बड़ी हुई तो उनको जिम्मेदारी का एहसास हुआ क्योंकि घर में कमाने वाला कोई नहीं था और उनको शोबिज में जाने का और एक्टिंग करने का बहुत शौक था। लेकिन जब उन्होंने अपनी वालिदा से बात की तो उनकी वालिदा ने उनको साफ मना कर दिया। मुझे ड्रामा की ऑफर आई तो मैंने अम्मी को बताया तो कहने के नहीं हमें स्टूडियोज में नहीं जाना और ये। लेकिन नीलम ने बहुत जिद की और आखिरकार उनकी वालिदा मान गई। लेकिन नीलम जब भी शूट पर जाती या उनकी वालिदा उनके साथ होती या फिर उनके फूफा साथ होते। कभी अम्मी चली गई, कभी मेरे फूफा हैं वो मेरे साथ सेट पे चले जाते थे। काफी सालों तक नीलम ने बहुत अच्छा काम किया और टीवी पर तो वो बहुत सोबर रही। लेकिन जब उन्होंने फिल्म में काम किया तो फिल्म में उनका किरदार काफी बोल्ड था। उसके बाद वो काफी खुल गई और उसके बाद उन्होंने तमाम फोटोशूट्स और अवार्ड शोज में बेहयाई की हदों को पार कर दिया। क्या अब इनको देखकर लगता है कि कभी इनकी वालिदा बहुत सख्त थी? मिनाल खान, आप सब तो जानते ही हैं कि ये 2 जुड़वा बहनें हैं, एक मिनाल खान और एक ऐमन खान। इन दोनों को आप बचपन से ही देख रहे होंगे, कभी किसी ड्रामे में और कभी किसी एड में। मिनाल खान बताती हैं कि हमारे वालिद साहब बहुत सख्त थे लेकिन हम दोनों बहनों को बचपन से ही एक्टिंग का बहुत शौक था। डर मुझे बचपन में लगता था अपने बाबा से
کیونکہ وہ غصے والے تھے. چونکہ ہم دونوں اپنے والد کی بہت زیادہ لاڈلیاں تھیں تو ہمارے والد نے یہ شوق ہمارا پورا کروایا, لیکن بہت ساری پابندیوں کے ساتھ. وہ بتاتی ہیں کہ ہم جب بھی شوٹ پر جاتے تو ہمارے امی ابو ہمارے ساتھ ہی جاتے, اور جب تک شوٹ چلتا رہتا وہ وہیں بیٹھ کر ہمارا انتظار کرتے, اور جب شوٹ ختم ہو جاتا تو وہ ہمیں ساتھ لے کر گھر چلے جاتے. اور جب ہم جوان ہو گئیں دونوں بہنیں اور خوب پیسہ کمانے لگ گئیں, تب بھی اگر ہمیں شوٹ کے لیے کبھی ملک سے باہر جانا پڑتا یا پھر گھومنے پھرنے کے لیے, تب بھی ہمارے ماں باپ ہمارے ساتھ ہی جاتے. کراچی سے باہر, پاکستان سے باہر, پہلے تو یا مما ہوتی تھی یا بابا ہوتے تھے ساتھ میں. انہی بہت ساری پابندیوں کے ساتھ منال خان نے بہت سارے ڈراموں میں کام کیا, لیکن ان سب ڈراموں میں بھی انہوں نے سوبر اور ڈیسنٹ ڈریسنگ کی. حالانکہ جلن ڈرامے میں ان کے ایک ایسی لڑکی کا کردار تھا, اگر وہ ولگر کپڑے پہن کر اس کردار کو نبھاتی تو نبھا سکتی تھی, لیکن اس کردار میں بھی انہوں نے ولگر ڈریسنگ نہیں کی. پھر اچانک ایسا کیا ہوا کہ منال خان کے کپڑے اتنے بےہودہ ہو گئے, ان کے والد صاحب کی ڈیتھ ہو گئی, اور ایسا لگتا ہے جیسے اب ان کے اوپر سے ساری پابندیاں جیسے ہٹ گئی ہوں. اب کوئی فوٹو شوٹ ہو یا پھر کسی شو کی ریکارڈنگ, منال خان ولگر کپڑے پہننے سے بالکل نہیں گھبراتی. حالانکہ ان کو فیم کے لیے یہ سب کچھ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی, کیونکہ وہ پہلے ہی شہرت کی بلندیوں کو چھو چکی تھی اور ان کے کروڑوں فینس تھے. نیکسٹ ہے سجل علی. سجل علی کی فیملی بھی بہت غربت میں زندگی گزار رہی تھی. پھر ان دونوں بہنوں نے, صبور علی نے اور سجل علی نے, سوچا کہ ہم اپنی فیملی کو سپورٹ کرتے ہیں, اور ان دونوں نے مارکیٹنگ کی جاب سٹارٹ کی. اور اسی جاب کے دوران ان کی ہمایوں سعید کے ساتھ ملاقات ہوئی, اور پھر ہمایوں سعید نے ان کو اپنے ڈرامے میں کام دیا. شروع میں سجل بہت شرمیلی تھی اور اپنے ریزرو نیچر کی وجہ سے کسی کے ساتھ بھی گھلتی ملتی نہیں تھی, لیکن ان کے خوبصورت چہرے کی وجہ سے ان کو دڑا دڑ کام ملنے لگ گیا. انہوں نے ان گنت ڈراموں میں بڑے بڑے ہیروز کے ساتھ ہیروئن کا کردار ادا کیا, اور ان سب ڈراموں میں یہ کافی ڈیسنٹ لگتی تھی اور ان کا لک بھی کافی ٹریڈیشنل ہوتا تھا. اور پھر آہستہ آہستہ فیم بڑھتا گیا, اور مشہور اداکار فیروز خان کے ساتھ ان کی واہیات تصویریں بھی وائرل ہونے لگی, اور لوگوں نے ان پر کافی تنقید کی. اور اس کے بعد انہوں نے انڈیا پاکستان دونوں میں فلمیں کی. پھر وہ دھڑلے سے ولگر کپڑے پہننے لگ گئی. آحد رضا میر جب ان کے منگیتر تھے تب بھی انہوں نے ان کے ساتھ بہت ہی بولڈ قسم کے فوٹو شوٹس کروائے. ابھی چند دن پہلے انہوں نے ایک دوست کی شادی پر قابل اعتراض کپڑے پہن کر ڈانس کیا, جس کی وجہ سے فینس نے ان پر کافی غصہ اور تنقید کی. لاسٹ ہے مائرہ خان. مائرہ خان خاندانی پٹھان ہیں, اور انہوں نے شوبز میں وی جے کے طور پر کام سٹارٹ کیا. تب یہ کیوٹ سی بچی کے طور پر شو کرتی اور واپس گھر چلی جاتی, اور پھر ان کی کیوٹنس کی وجہ سے ان کو بہت سارے ڈراموں اور ایڈز میں کام ملا, اور انہوں نے بہت ہی ڈیسنٹ طریقے سے کام کیا. اور پھر ان کی شادی ہوئی, بیٹا ہوا, اور پھر ان کو ڈیورس ہو گئی, لیکن ان پر کبھی کسی نے انگلی نہیں اٹھائی. لیکن پھر وہ شاہ رخ خان کے ساتھ کام کرنے انڈیا گئی, تب ساری کی ساری گیم ہی چینج ہو گئی. فلم میں تو انہوں نے جو کیا سو کیا, لیکن انڈیا کے ایوارڈ شو میں انہوں نے کافی ولگر ڈریسنگ کی. پھر رنبیر کپور کے ساتھ ان کی نازیبا تصاویر لیک ہو گئی, جس کی وجہ سے ان کو پاکستان اور انڈیا میں بہت ساری تنقید کا سامنا کرنا پڑا. بس وہ دن تھا اور آج کا دن. مائرہ خان نے بھی بے حیائی کے سارے ریکارڈ توڑ دیے. یہ تھی وہ 5 اداکاریں جن کا شرافت سے بےہودگی تک کا سفر میں نے آپ کو بتایا. یہ ویڈیو میں نے اس لیے بنایا ہے کہ ان لڑکیوں کو دیکھنے کے بعد بہت ساری لڑکیوں کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوتی ہے کہ اس طرح کے کپڑے پہننے سے شاید بہت لوگ ان پر مرتے ہوں گے, یا پھر بہت ساری خوبصورتیاں ان کے اندر سے چھلکنے لگ جاتی ہوں. لیکن ایسا کچھ نہیں ہے. بےہودگی انسان کو کبھی بھی خوبصورت نہیں بناتی, خوبصورتی انسان کے اندر ہوتی ہے. مجھے صرف یہ میسج دینا ہوتا ہے ان لڑکیوں کو جو ان کو دیکھنے کے بعد انسپائر ہوتی ہیں, ان کو دیکھنے کے بعد ان کے اندر یہ خواہش پیدا ہوتی ہے کہ ہم شوبز میں چلے جائیں, یا پھر ہم اتنا پیسہ کما لیں کہ ہم اس طرح کی ڈریسنگ کر پائیں. یہ کپڑے پہننے کے بعد کوئی بھی شخص آپ کو اچھی نظر سے نہیں دیکھے گا, نہ ہی آپ کو عزت دے پائے گا. یاد رکھیں, عزت آپ کو آپ کے کردار سے ملتی ہے. جو لڑکیاں ان کو دیکھ کر امپریس ہوتی ہیں اور وہ سوچتی ہیں کہ ہم اس طرح کے کپڑے پہن کر شاید عزت حاصل کر لیں, تو وہ میری بات یاد رکھیں کہ پاکستان میں کم سے کم آپ کو اس طرح کی ڈریسنگ کرنے کے بعد عزت نہیں ملے گی, کیونکہ ہم سب مسلمان ہیں. اور اگر میری کوئی بھی بات آپ کو یا جن کے اوپر میں نے ویڈیو بنائی ان کو بری لگی ہو تو میں آپ سے معافی چاہتا ہوں. ویڈیو بنانے کا مقصد آپ پر تنقید کرنا نہیں ہے, بلکہ ہم سب ایک دوسرے کی اصلاح کر سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. سمیر چودھری کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.